एक कौम एक उम्मत ऐसी है कि जिसने अपने रसूल को रद्द किया और उसे हलाक नहीं किया गया। हजरत नूह की कौम गर्क, हजरत हूद की कौम खत्म, हजरत सालेह की कौम खत्म, हजरत शुएब की कौम खत्म, आले फिरौन खत्म। यहूद वो उम्मत है कि माजूल तो हो गई, जैसे ही हुजूर आ गए कुरान लेकर माजूल हो गए वो, जैसे कोई एक मनसब है उस मनसब से माजूल कर दिए गए, कत्ल नहीं किया गया उन्हें, जिंदा रखा गया। मनसब तो अब कुरान आ गया, मोहम्मद रसूलुल्लाह आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और काबे के गिर्द एक नई उम्मत। वकज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अला नास वयकून अर्रसूल अलैकुम शहीदा। अगरचे ये उम्मत 600 बरस कबल कत्ल और खत्म होने की मुस्तैक हो चुकी थी, क्यों? 600 बरस कबल आए थे हजरत मसीह अलैहिस्सलाम, और कुरान में भी है और मौजूदा बाइबल में भी है कि हजरत मसीह को इसराइल ही की तरफ भेजा गया। सिर्फ सूरह आल इमरान में है, रसूलन इला बनी इसराइल। ये तो सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जिन्हें पूरे आलम इंसानियत की तरफ भेजा गया, कोई और रसूल तमाम इंसानों के लिए मबूस नहीं हुआ। और अभी बाइबल में मौजूद है कि मैं सिर्फ इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों की तलाश में आया हूं। इसीलिए मैंने कहा था मैं भी अमेरिका वगैरह जाता हूं तो ये अपने पाकिस्तानी हिंदुस्तानी भाई जो हैं, ये खोई हुई भेड़ें वहां जाकर जो हैं वो गुम हो गई हैं, उन गुमशुदा भेड़ों की तलाश में। तो इसको अच्छी तरह समझ लीजिए, हजरत मसीह की बेइज्जती थी बनी इसराइल की तरफ, और बनी इसराइल ने न सिर्फ ये कि उनको माना नहीं बल्कि उल्टा अपने बस पड़ते सूली पर चढ़ा दिया, अपने बस पड़ते। इस मेरे अल्फाज को नोट कर लीजिए, गोया के ये अब उस अजाब इस्तीसाल आखिरी हलाकत वाले अजाब के मुस्तहिक हो गए। लेकिन ये पूरी अंबिया और रसूल की तारीख में एक इस्तिस्ना है कि इसमें जैसे आजकल हम कहते हैं जजमेंट रिजर्व्ड, हजरत मसीह को अल्लाह ने जिंदा उठा लिया, यहूद के ऊपर लानत तो कर दी खत्म नहीं किया। समझ रहे हैं मेरी बात को? सन 70 से उन पर अजाब आया, हजरत मसीह सन 33 ईस्वी में उठाए गए। सन 70 में अजाब आ गया टाइटस रूमी के हाथों, वो हैकल सुलेमानी भी फिर दोबारा गिर गया और इन्हें निकाल दिया गया डायस्पोरा सन 70 से, लेकिन खत्म नहीं किया गया। ये इस्तिस्ना हुआ है, क्यों हुआ है ये बात फिर दूसरी मेरी आज की गुफ्तगू में बड़ी कड़वी बात है, बहुत कड़वी बात है। ये जो दूसरी उम्मत जो जिससे कि मैं और आप हैं, और जो बेहतरीन उम्मत है, कुंतुम खैरा उम्मतिन, ये जब तर्ज अमल वही इख्तियार करेगी जो यहूदियों ने किया था, इनको सजा इन मलूनों के हाथों दिलवाई जाएगी। बात समझ लीजिए मेरी, आपको मालूम है फांसी का फंदा कौन डालता है? चूड़ा। और हिंदुस्तान में मुझे बताया मौलाना मीर हसन इस्लाही साहब ने, वो मशरकी यूपी से, उनका ताल्लुक है आजमगढ़ से, कि हमारे इलाके में ये रिवाज था कि अगर कोई राजपूत शख्स कोई बहुत घिनावना कोई काम करता था तो उसको जूते लगवाते थे चमार के हाथों। राजपूत के सर पर राजपूत का जूता पड़ा तो चलिए जूता तो है लेकिन है तो राजपूत का, लेकिन जब राजपूत के सर पर चमार का जूता पड़ता था, जिसे अंग्रेजी में हम कहते हैं टू एड इंसल्ट टू इंजरी, एक तो तकलीफ हो रही है जूते की और एक इंसल्ट हो रही है कि चमार का जूता है, तो यह गोया के बदतरीन सदा हो गई। यह उम्मत जितनी ऊंची है, जिसके रुतबे है सिवा उसकी सिवा मुश्किल है, जिसका मकाम बुलंद है उसी एतबार से उनको फिर सदा भी सख्त मिलती है। साफ फरमा दिया अल्लाह ताला ने सूरह अहज़ाब में, ए नबी की बीवियों तुम आम लोगों की तरह नहीं हो, लस्तुम का अहद मिनन निसा, लस्तुन्ना का अहद मिनन निसा, अगर तुमने कोई गलत हरकत की दोहरा सवाब अजाब मिलेगा। और बात सही है, जिनके रुतबे हैं सिवा उनकी सिवा मुश्किल है। इस उम्मत को अजाब के कोड़े मारने वाली कौम
وہ ملعون اور مغضوب علیہم قوم ہے, جس کے لیے قرآن مجید دو دفعہ کہتا ہے ضربت علیہم الذلۃ والمسکلۃ وباؤوا بغضب من اللہ. اور یہ کوڑے بہت زبردست شکل میں ابھی آنے والے ہیں. میری بات اب آپ نے سمجھ لی کیوں رکھا گیا یہود کو, یہ جلاد کیوں سنبھال کے رکھے گئے, انہیں بھی سزا دی گئی. اس صدی میں بھی ہٹلر کے ہاتھوں میں بھی 6 ملین 60 لاکھ اس نے ختم کیے, ان پر تو سزا کا سلسلہ چلتا رہا, ایکسٹرمینیٹ نہیں کیا, ختم نہیں کیا, باقی رکھا ہے. اس لیے کہ ان کو کوڑا بنا کر امت مسلمہ کی پیٹھ پر مارنا ہے کہ تمہارا رتبہ, تم محمد کے امتی صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے آخری رسول, ہمارے اکمل رسول, ہمارے خاتم النبیین, خیر البشر, اور ان کی امت ہو کر تمہارا حال یہ ہے, تو تم سزا کے مستحق جو ہو وہ سزا ہے کہ جو اچھی طرح سمجھ لیجئے ہماری حال جو اس صدی کے آخر میں شروع میں ہوا تھا کہ تمام مسلمان غلام, اس غلامی کے اوپر جو مزید کوڑا تیار ہوا 1917 میں بالفور ڈیکلریشن کے ذریعے سے برطانیہ نے اجازت دے دی کہ یہودی آ سکتے ہیں, اب فلسطین میں آ کر آباد ہو سکتے ہیں, وہ مکان خرید سکتے ہیں, جائیداد خرید سکتے ہیں, زمینیں خرید سکتے ہیں. 1971, اس پر اندیشہ تھا کہ کہیں اگر خلیفہ عثمانی نے جہاد کا اعلان کر دیا, اس لیے کہ عبد الحمید, سلطان عبد الحمید کو بڑی سے بڑی رشوتیں پیش کر کے دیکھ لیا تھا انہوں نے کہ یہ جو ہمارے اوپر پابندی ہے کہ ہم فلسطین میں آباد نہیں ہو سکتے, جو کہو ہم تمہیں دولت دینے کو تیار ہے, یہ پابندی ختم کر دو. سلطان عبد الحمید ویسے جو بھی کچھ تھے چھوڑ دیجئے, لیکن یہ کہ چوس نے کہا کہ جو معاہدہ عمر نے کیا تھا رضی اللہ تعالی عنہ, میں پیچھے نہیں جاؤں گا, لہذا خلافت ختم کروا دی. اور کروائی کس کے ہاتھوں؟ ایک مسلمان کے ہاتھوں, اس لیے کہ فری میسن تھا مصطفیٰ کمال پاشا, فری میسن. یہ سب یہودیوں کے ادارے چاک کر دی ترک نادا نے خلافت کی قبا, سادگی اپنوں کی دیکھ, اوروں کی عیاری بھی دیکھ. ہندوستان میں ہنگامہ چل رہا ہے, تحریک چل رہی ہے, مسلمان ہجرت کر رہے ہیں اور سب کچھ ہو رہا ہے, اور ہندو بھی شامل ہو رہے ہیں خلافت کی تحریک میں, لیکن اب مدعی سست گوا چست. جب مصطفیٰ کمال نے خود ختم کر دی تو سب پانی پڑ گیا آگ کے اوپر, اب کیا بولیں, کس کو برا کریں. اس کے بعد 1948 میں ان کی ریاست قائم ہو گئی اسرائیل. کتنے برس بعد؟ ریاست تو خیر اس وقت بھی ان کی نہیں تھی جبکہ ٹائٹس نے ختم کیا ہے, وہ تو بہت پہلے کی بات تھی. تقریبا 2000 سال بعد اسرائیل, 1967 میں جنگ کروائی, اور یہ بالکل صدام کی طرح کا مسئلہ تھا. 1967 کی جنگ میں ایک سازش تھی, انہوں نے بطور مہرہ استعمال کیا جمال عبد الناصر کو, جس نے اچانک جو ہے ایلات کی بندرگاہ کو بلاک کر دیا. 1967 اس پر جھپٹا مارا ہے اسرائیل نے, ادھر سے سینائی لے لیا, ادھر سے گولان ہائٹس لے لیے, ادھر سے جو ہے ویسٹ بینک آف یروشلم, ویسٹ بینک آف جارڈن لے لیا. یہ 67 کی بات ہے. پھر عالم عرب میں ایک ملک ذرا نکلنے لگا تھا کہ شاید ایک کے پاس پیسہ بہت تھا, لیبیا کے پاس, وہ مدد کر سکتا تھا کسی مسلمان ملک کی کہ وہ ایٹم بم بنا لے. دو ملک ایسے تھے, ایک غرب غیر عرب, ایک عرب. عراقیوں کے پاس کچھ صلاحیت معلوم ہو رہی تھی کہ کچھ دانت شاید نکل آئیں, جیسے دودھ کے دانت ہوتے ہیں تو شاید ایٹمی دانت نکل آئیں. وہ بھرکس ان کا نکالا ہے. ایک دفعہ جا کر آپ کو یاد ہوگا ہوائی جہاز گئے اور سب کا تہس نہس کر کے آ گئے, اور وہ سخت جان قوم نکلی, انہوں نے پھر کچھ بنا لیا. تو پھر وہی صدام, صد سو, دام جال, پھر وہ صدام جو ہے جال کی شکل بچھا کر, اور جو پھنسایا ہے تو اگلا پچھلا کھایا پیا سارا اگلوا لیا. نتیجہ کیا نکلا؟ جنگ خلیج کے بعد اب عالم عرب پورا کا پورا اسرائیل کے سامنے سرنگو ہے. وہ شاہ حسن ہو یا شاہ حسین ہو,
कुछ तो पहले ही अपने थे, चाहे शाह फहद हों और चाहे हसनी मुबारक हों, अब रह कौन गया? इससे बड़ी जिल्लत कोई है? जिनके साथ एक मेज पर बैठने को तैयार नहीं थे, जिनके साथ गुफ्तगू को तैयार नहीं थे, और बुलाकर कहां खड़ा किया है? आओ मैड्रिड में, स्पेन में आओ, स्पेन से शुरू करवाई गुफ्तगू। और स्पेन कौन सी जगह है? मुसलमानों का दुनिया में सबसे बड़ा कब्रिस्तान, जहां 800 वर्ष हुकूमत की और फिर एक एक बच्चा खत्म कर दिया गया, नाम और निशान मिटा दिया गया। 1492 में फॉल ऑफ ग्रेनेडा हुआ है, सुकूत गरनाता, और 1992 में ठीक 500 बरस बाद ये निगोशिएशन शुरू हुई है मैड्रिड के अंदर। और अब जो सूरत हाल हो रही है आप अखबारात में पढ़ रहे होंगे, वो नाम निहाद सुलह को तोड़ने के ऊपर तुला बैठा हुआ इसराइल, क्या होगा? अभी मैं उधर जाना नहीं चाहता, बहुत बड़ा हंगामा आ रहा है, बहुत बड़ा हंगामा आ रहा है। और सबसे बड़ा ये अजाब का कोड़ा जो है यहूदियों के हाथों किस पर पड़ेगा? अरबों पर। क्यों पड़ेगा? इसलिए पड़ेगा कि इस उम्मत मुस्लिमा में अरबों की फजीलत सबसे ऊंची है। उसूल तो वही है, जिनके रुतबे हैं सिवा उनकी सिवा मुश्किल है। अरब कौन है? जिनमें से हुजूर थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये रुतबा बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुद्दई के वास्ते दारो रसन कहां। अरब कौन है? जिनकी मादरी जबान में अल्लाह का कलाम है। मुझे और आपको 100 पापड़ बेलने पड़ेंगे कुरान को समझने के लिए। हमारी बहुत अजीम अक्सरियत तो फिर भी नहीं समझ सकेगी, तर्जुमे पढ़ लेगी ज्यादा ज्यादा, और क्या करेगी, उनकी मादरी जबान। उन्होंने जब पीठ दिखाई और इस सदी में कॉलोनियल रूल से आजाद बजाहिर हो जाने के बावजूद किसी ने किबला मन किबला राष्ट्र करदम, किसी ने वो किबला कर लिया वाशिंगटन की तरफ, किसी ने कर लिया मॉस्को की तरफ, तो बदतरीन सजा के वही मुस्तहिक हैं। और जान लीजिए कि वो हॉलोकॉस्ट मिडल ईस्ट में आने वाला है, आर्मगेडॉन, अल मलहमतुल उज़्मा। मैंने ये सारी चीजें अपनी एक किताब में लिख दी हैं, साबिका और मौजूदा मुसलमान उम्मतों का माजी हाल और मुस्तकबिल। एक मौजूदा उम्मत मुस्लिमा है हम, एक साबिका उम्मत मुस्लिमा है माजूल शुदा, वो है यहूद, अब भी मौजूद है, उम्मत मूसा है, साहब तौरात है। इनका माजी क्या है, हाल क्या है, मुस्तकबिल क्या है? मुस्तकबिल में सबसे बड़ा पेच जो पड़ने वाला है, जैसे पतंगों का पेच होता है, इन दो उम्मतों का है। मिडल ईस्ट सबसे बड़ी जंग, तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग का मैदान बनेगा, जिसको हुजूर ने नाम दिया अल मलहमतुल उज़्मा, अजीम तरीन जंग। अहादीस मौजूद है मेरी उस किताब के अंदर, हवालों के साथ है, टेक्स्ट के साथ है। वैलुल लिल अरब मिन शर कद इक़तरब, हलाकत और बर्बादी है अरब के लिए उस शर से जो करीब आ चुका है। लेकिन अब यह बात तो फिर मेरे और आपके लिए जरा दूर की हो गई, तीसरी कड़वी बात अब आ रही है। अभी तो अरबों की बात थी ना, 120 करोड़ मैंने आपको बताया था कि मुसलमान दुनिया में हैं, उनमें 20 प्लस 22-23 होंगे अरब हैं, बाकी 1 अरब 100 करोड़, ये कौन है? नॉन अरब, उम्मीयीन, उम्मीयीन नहीं आखरीन, उम्मीयीन तो अरब है। इनमें से बकिया में से सबसे बड़ी मुजरिम कौम मैं और आप हैं, हिंदुस्तान का मुसलमान नहीं, इंडोनेशिया का नहीं, ईरान का नहीं, तुर्किस्तान का नहीं, अफ्रीका का नहीं। 20 करोड़ अरब और 10 प्लस 11 हैं या 12 करोड़ हैं, कितने भी हैं पाकिस्तानी, नंबर 2 मुजरिम क्यों? इन्होंने एक मुल्क बनवाया इस्लाम के नाम पर, लाखों इंसानों की जाने गई, हजार हा इस्मतें लूटी, कितना बड़ा तबादला आबादी हुआ, कितनी मुसलमान औरतें हिंदुओं के कब्जे में रह गई। किस नाम पर? हमें इस्लाम के लिए मुल्क चाहिए।
قائد اعظم نے فرمایا ہم اس لیے پاکستان چاہتے ہیں کہ اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا ایک نمونہ عہد حاضر میں پیش کریں۔ 50 برس ہو چکے ہیں، نوٹ کر لیجئے، دو حساب ہیں نا، ایک ہے شمسی ایک ہے قمری۔ قمری کے حساب سے 50 برس ہو چکے، 9 مہینے زائد ہو چکے ہیں۔ شمسی حساب سے 50 برس میں 9 مہینے کم ہیں، بس اتنا ہی فرق ہے۔ اگلے اگست میں ہو جائے گا نا 50 برس کرسچین ایرا سے، 1997 1947 اگست تک کتنے مہینے رہ گئے۔ اور قمری حساب سے جو گزشتہ رمضان مبارک تھا اس کی 27ویں کو 50 مکمل ہو چکے، آگے 9 مہینے اور گزر چکے، ہم بالکل بیچ میں بیٹھے ہیں اس وقت۔ تو اسلام کہاں ہے؟ پاکستان بننے کے بعد ایمانداری سے دیکھیے کس چیز میں اضافہ ہوا ہے۔ بدماشی، عیاشی، جھوٹ، فحاشی، عریانی، بے پردگی، غبن، بد امنی، لوٹ مار، بڑے سے بڑے جرائم، گناونے سے گناونے جرائم، سب میں اضافہ۔ وہ اصول حریت و اخوت مساوات کہاں ہیں؟ ساری معیشت سود پر، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ۔ آج ہم IMF کی ایک اسامی ہے، میں ابھی سکھر میں تھا، وہاں ایک مذاکرہ دیکھنے کا مجھے موقع مل گیا ٹی وی پر، صاف کہہ رہے تھے وہ دانشور، وہ تو ہمارے لیے کوئی اور چارہ کار نہیں، ہمارے لیے مفید یہی ہے جو کچھ ہو رہا ہے، IMF ہی ہمیں بچائے گا، اور واقعتاً بچائے گا۔ کیوں بچائے گا؟ آپ کے لیے نہیں بچائے گا، اپنے لیے بچائے گا، اسے آپ کے اندر سے اپنا خون نکالنا ہے، اگر مرنے دیں گے تو خون کہاں سے لیں گے؟ They will keep you، لیکن رکھیں گے اسی طریقے سے کہ خون کشید کرتے چلے جائیں، کبھی بجلی کا کرایہ، کبھی گاڑیوں کا کرایہ، کبھی اس کا کرایہ، کبھی اس کا کرایہ، کبھی اس کا ریٹ، کبھی اس کا ریٹ، کبھی ڈاک کے ریٹ، خون چوسنے کے لیے۔ یہ صورتحال جو ہے یہ ہماری، آخر کس کی ہے؟ کس نے کیا یہ؟ کیا اللہ ظالم ہے؟ کیا ہم مجرم نہیں ہیں اس کے؟ یہ اجتماعی جرم، اور کوئی ملک اسلام کے نام پر نہیں بنا، اچھی طرح نوٹ کر لیجئے۔ انڈونیشیا میں تحریک چلی، وہ ملائی نیشنلزم کے نام پر، ملے نیشنلزم، عربوں نے انگریزوں سے نجات حاصل کی یا فرانسیسیوں سے، عرب نیشنلزم کے نام پر، العروبا۔ صرف ایک ملک بنا تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ اور آج یہی وجہ ہے کہ کم سے کم عربوں کے ہاں خوشحالی تو ہے، جو ذلت آئی ہے ابھی ان پر اور مسکنت آئی ہے، کر کچھ نہیں سکتے، بے بس ہو گئے ہیں۔ جزیرہ نما عرب میں آج یہود اور عیسائی دندناتے پھر رہے ہیں، ان کے فوجی مراکز قائم ہو چکے ہیں، نجد کے پورے علاقے کے اوپر ان کا قبضہ اس وقت، ذلت ہی ہے نا۔ ہمارے ہاں تو بھوک بھی ہے، ہم تو اس سے آگے بات جا رہی ہے، ہمارے ہاں یہ مسئلہ اور آگے بڑھے گا تو کیا شکلیں ہوں گی؟ بھوکے بھیڑیے جس طریقے سے پیٹ پھاڑیں گے محلوں میں رہنے والوں کے اور کوٹھیوں میں رہنے والوں کے، وہ وقت دور نہیں ہے۔ یہ عذاب الہی کی شکل، جیسے کہ فرمایا گیا سورہ انعام میں، قل هو القادر ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعض باس۔ اے نبی، ان سے کہہ دیجئے اللہ اس پر پوری طرح قادر ہے کہ تم پر کوئی عذاب بھیج دے تمہارے سروں کے اوپر سے، یا تمہارے قدموں کے نیچے سے نکال دے، یا اللہ کو کوئی اور کام کرنا ہی نہ پڑے، تم ہی کو آپس میں ٹکرا دے، ایک دوسرے کی طاقت کا مزہ چکھائے۔